बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम लिल मुमिनी अलल मुमिनी सबअतु हुकूक। नाज़रीन मोहतरम, आज अगर हमारा मुआशरा मुख्तलिफ किस्म की मुश्किलात का शिकार है तो उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। जैसे हमारा मुआशरा आजकल क़त्अ ताल्लुक़ का शिकार है। एक ही मुआशरे के अंदर, एक छोटी सोसाइटी के अंदर हम एक दूसरे की हमसायगी में रहते हैं, लेकिन हमारा जो हमसाया है उसके घर क्या मुश्किलात हैं, क्या मसाइल हैं, उनकी हमें कोई खबर नहीं होती। या एक ही फैमिली के अंदर हम लोग रहते हैं, एक ही खानदान के अंदर रहते हैं, एक छोटी सी जगह पे, महदूद जगह के अंदर हम लोग रहते हैं, लेकिन हमने अपने जो दूसरे मोमिनीन हैं, अपने जो मोमिन भाई हैं, उनसे क़त्अ ताल्लुक़ किया हुआ है। हम उनके लिए एहतराम के कायल नहीं हैं, हम उनके लिए हुकूक के कायल नहीं हैं, हम उनसे मोहब्बत के कायल नहीं हैं, हम उनकी सपोर्ट और उनको सपोर्ट करने और उनकी मदद करने के कायल नहीं हैं। हमने उनकी ग़ीबत को जायज़ करार दिया हुआ है, और जब वो बीमारिस्तान में होता है, वो हॉस्पिटल में होता है, वो बीमार होता है, तो हम उसकी इयादत के लिए नहीं जाते हैं। या खुदा न खास्ते जिस मुआशरे के अंदर हम लोग रहते हैं, किसी की फौतगी हो जाती है तो किसी पुराने इशू को बहाना बनाकर हम उसके तशीए जनाजा में भी शरीक नहीं होता है। और अब सवाल यह है, ये जो इतनी सारी मुश्किलात हैं कि हम किसी की मदद करने के लिए तैयार नहीं हैं, किसी का हाल पूछने के लिए तैयार नहीं हैं, किसी को सलाम करने के लिए हम लोग तैयार नहीं हैं, किसी की माली मदद करने के लिए, अखलाकी मदद करने के लिए हम तैयार नहीं हैं। बेगाने तो अपनी जगह, हम अपनों से भी क़त्अ ताल्लुक़ कर बैठे हैं। इसकी वजूहात क्या हो सकती हैं? नाज़रीन मोहतरम, दीन मुबीन इस्लाम ने मोमिन के लिए कुछ हुकूक मद्देनजर रखे हुए हैं। तो मुआशरे की बहुत सारी बुराइयां और बहुत सारी मुश्किलात का ताल्लुक ये जो हुकूक खुदावंद मुताल की तरफ से हम पर वाजिब हैं, इनकी रियायत न करना है या इनसे असलन आशनाई न रखना है, इनके बारे में इल्म न रखना है। तो आज की इस गुफ्तगू में हम बात करेंगे कि एक मोमिन का दूसरे मोमिन भाई के ऊपर क्या हुकूक हैं। पैगंबर आजम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लिल मुमिनी अलल मुमिनी सबअतु हुकूक। एक मोमिन का दूसरे मोमिन भाई के ऊपर 7 हक हैं। वाजिबतुम मिनल्लाहि अज़्ज़ा व जल्ल अलैहि, और ये खुदावंद मुताल की तरफ से मोमिन पर वाजिब है कि हम उनकी रियायत करें। अब पहला जो हक है मोमिन का, एक मोमिन का दूसरे मोमिन भाई के ऊपर, वो है अल इजलालु फी ऐनिही, कि हम दूसरे मोमिन भाई के लिए अपनी आंखों में उसके लिए एहतराम और इज्जत के कायल हो जाएं। यानी जब हम उनसे मुलाकात करते हैं, हम अपने मोमिन भाई से जब मिलते हैं, तो हमारी आंखों में उसके लिए मोहब्बत हो, उसके लिए एहतराम हो, उसके लिए इहानत ना हो। यह पहला हक है कि हम अपने मोमिन भाई के लिए जो है अपनी आंखों में भी एहतराम के कायल हों, अपनी आंखों में भी उसके लिए जो है वो इज्जत रखें, यानी इज्जत की निगाह से उसकी तरफ देखें, न कि इहानत की निगाह से उसकी तरफ देखें। दूसरा जो हक है वो है वल वुद्दु लहू फी सदरिही। एक मोमिन का दूसरे मोमिन पर हक यह है कि एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए अपने सदर में, दिल में उसके लिए मोहब्बत रखे। बस मुझ पर और आप पर वाजिब है कि हम अपने मोमिन भाई के लिए अपने दिल में उसके लिए मोहब्बत रखें, उसके लिए नफरत ना रखें, उससे नफरत ना करें, बल्कि उससे मोहब्बत करें। तीसरा, वल मुवासातु लहू फी मालिही,
ہم اپنے مومن بھائی کو جو اپنا مال ہے اس میں اس کو شریک کریں. مواسات سے مراد یہ ہے کہ ہم اس مومن بھائی کو اپنے مال میں جو ہے وہ اس کو شریک کریں. اب اس سے مراد کیا ہے؟ کیا ہم اپنی میراث میں اس کو شریک کریں، اپنی پراپرٹی میں اس کو شریک کریں؟ نہیں، معاملہ بہت سمپل ہے کہ جب بھی اس دوسرے مومن بھائی کو ضرورت ہوگی، اس کو کوئی مالی مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، وہ کسی مالی مشکل میں گرا ہوا ہے، تو اس وقت میری اور آپ کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ ہم اس کی مالی مدد کریں. یا مثلا آپ کا مومن بھائی، اس کے بچے زیادہ ہیں، اس کے پاس نوکری نہیں ہے، اس کی انکم بہت کم ہے، وہ اپنے بچوں کی فی جو ہے اسکول فی پے نہیں کر پا رہا، اور آپ کو اور مجھے علم ہے، تو اس وقت ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کو مالی سپورٹ کریں. چوتھا جو حق ہے ایک مومن کا دوسرے مومن کے اوپر، وہ ہے وَأَن يُحَرِّمَ غِيبَتَهُ، کہ ہم اس مومن بھائی کی غیبت کو اپنے اوپر حرام قرار دیں. یعنی اس کی غیبت سے ہم اجتناب کریں، تنہائی میں، اس کی غیر موجودگی میں اس کی سیلف ریسپیکٹ اور اس کا جو سٹیٹس اور احترام ہے دوسروں کے سامنے اس کو خراب نہ کریں، اس کی برائی نہ کریں. اس کی جو حرمت ہے، اس کی جو سیلف ریسپیکٹ ہے، اس کو سیو کریں، اس کو پروٹیکٹ کریں، اس کو خراب نہ کریں. پانچواں جو حق ہے وہ ہے وَأَن يَعُودَهُ فِي مَرَضِهِ، کہ جب مومن بھائی بیمار ہوتا ہے تو پھر دوسرے مومن بھائی کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس کی عیادت کے لیے جائے. اب اگر ممکن ہے تو بہتر یہ ہے کہ عیادت کے ساتھ ساتھ اگر وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے تو اس کی تھوڑی بہت مدد بھی کر دیں. خالی ہاتھ نہ جائے اس کے پاس، جتنا ممکن ہے اس کو اس کی مالی جو ہے وہ مدد کرے. چھٹا جو حق ہے ایک مومن کا دوسرے مومن بھائی کے اوپر، وہ ہے وَأَن يُشَيِّعَ جِنَازَتَهُ. جب آپ کا مومن بھائی آپ سے جدا ہو جاتا ہے، اس کی فوتگی ہو جاتی ہے، اس کا انتقال ہو جاتا ہے، وہ اس دار فنا کو چھوڑ کر دار بقا کی طرف چلا جاتا ہے، جب اس کی روح پرواز کر جاتی ہے اور اب وہ ایک ڈیڈ باڈی کی شکل میں آپ کے سامنے موجود ہے اور اس کا تشییع جنازہ ہو رہا ہے، تو پھر میرے اوپر اور آپ کے اوپر یہ فرض ہے، یہ واجب ہے خداوند متعال کی طرف سے کہ ہم اس کے تشییع جنازہ میں جو ہے وہ شریک ہوں. اور آخری جو حق ہے وہ ہے وَأَلَّا يَقُولَ بَعْدَ مَوْتِهِ إِلَّا خَيْرًا. اس مومن بھائی کی موت کے بعد پھر اس کی برائی نہ کریں، ہمیشہ اس کی نیکیاں جو ہیں ان کو بیان کریں، ان کی برائیوں کو، ان کی جو لائف میں جو ان کی کمزوریاں تھیں ان کو بیان نہ کریں، بلکہ جب بھی اس کو یاد کرنا ہو تو اس کی نیکیاں یاد کریں، اس کی نیکیاں جو ہیں وہ بیان کریں. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ.